अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खरा सच और खरा सच के स्पेशल एपिसोड्स। कल भी मैंने किया था, हालांकि 8 बजे मेरा टाइम नहीं है, डॉक्टर दानिश का टाइम है, लेकिन मैंने स्पेशल रिक्वेस्ट की उनसे कि मैंने ये शोज करने हैं और कम से कम ये 3, 4, 5 दिन तो मैंने करने ही करने हैं, क्योंकि मेरे पास तहलका खेज डॉक्यूमेंट्स भी हैं और कुछ मवाद भी है और बहुत से अब कन्फेशंस भी सामने आ रहे हैं। कल मैंने जब प्रोग्राम किया तो उसके ऊपर बड़ा एक वाइड स्प्रेड रिएक्शन हुआ और कुछ लोगों ने मुझे कहा कि आप इंटरनेट की चीजें दिखा रहे हैं और इंटरनेट पता नहीं सही है कि गलत है। तो हजरात, मैं यही काम करता हूं, बर्फ में बेचता नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं कोई लेके आता हूं चीज तो मेरे पास उसका कोई ना कोई एविडेंस है, कोई ना कोई प्रूफ होता है। 29 सितंबर की बात हो रही थी ये। 29 सितंबर को हिंदुस्तान टाइम्स की मैंने वो कॉपी बॉम्बे से मंगवा ली है। ये मेरे पास वो कॉपी है और अगर आपको मैं कोशिश करता हूं कि आपको मैं इसका स्क्रीन पे क्लोजअप दिखा देता हूं। और ये पूरी स्टोरी बड़ी सिंपल है कि दाऊद टीवी ऑन टीवी स्क्रीन सून, और उन्होंने कहा रॉन्ग नेटवर्क बैक बाय इंडियाज मोस्ट वांटेड अंडरवर्ल्ड डॉन यानी दाऊद इब्राहिम, बोल सेट टू लॉन्च ट्रांसमिशन बाय एंड ऑफ दिस ईयर। अच्छा, बोल टीवी के ऊपर यह है और कहा यह जा रहा है कि बोल टीवी जो है खास तौर पे उसको दाऊद इब्राहिम और पाकिस्तान का एक इदारा ISI इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, वो उसको फाइनेंशियली बैक कर रहे हैं, उसको रन कर रहे हैं और वो खास तौर पे पाकिस्तान में जियो टेलीविजन नेटवर्क के लोगों को तोड़ रहा है और जियो टेलीविजन को टारगेट कर रहा है। ये स्टोरी आ गई, बहुत खौफनाक स्टोरी थी, बड़ा तहलका मच गया इससे। और इस स्टोरी की सबसे बड़ी रेमिफिकेशन ये थी कि पूरी बैनुल अक़वामी सतह पे पाकिस्तान की बहैसियत यानी स्टेट, एक सॉवरेन स्टेट जो साख है, वो बेइंतहा मुतासिर हुई। और पाकिस्तान के ऊपर आपको पता ही है कि कितने इल्जामात लगते रहे हैं दहशत गर्दों को पनाह देने के, दहशत गर्दों को खास तौर पे हिंदुस्तान के अंदर भेजने के। और पाकिस्तान ने हमेशा ये कहा कि इसके प्लीज हमें सबूत दे। अब उन्होंने कहा कि जी हमारे पास सबूत आ गया। इसमें दाऊद इब्राहिम, छोटा शकील और पता नहीं कौन कौन, अकील करीम डैडी, बड़े बड़े नाम इसमें आए कि ये लोग इसमें पैसा लगा रहे हैं और एक दूसरे का पैसा इस्तेमाल कर रहे हैं। बीच में सरताज अजीज साहब की भी आ गई स्टोरी एक थोड़े दिन के बाद। यानी एक मैंने कल खबर इसमें गलत दी थी, और वो ये थी कि कामरान खान के हवाले से थी, जो जियो टेलीविजन के बहुत मायानाज एंकर हैं। कामरान खान के मतलब खबर ये थी कि उनको पोच करने की कोशिश की गई, लेकिन वो जियो टीवी के अंदर ही रहे और वो गए नहीं। बहरहाल आई स्टैंड करेक्टेड ऑन दैट। और दूसरी बात यह कि इसके बाद एस्टेक वालों ने, एग्जैक्ट वालों ने इनके ऊपर एक नोटिस भेजा। उसके ऊपर बोल टीवी ने, वो हिंदुस्तान टाइम्स ने एक इंटरनल इंक्वायरी की। उस इंटरनल इंक्वायरी की रिपोर्ट भी हमारे पास आ गई और उसकी तमाम तहकीकात हमारे पास आ गई। वो इंतहाई खौफनाक थी और उनका ये कहना था कि जंग और जियो ग्रुप के रूए रवां और उनके मालिक, बहुत ही काबिल एहतराम नाम पाकिस्तान में मीर शकील और रहमान जो हैं, मीर शकील और रहमान खास तौर पे उनके जो रवाबित हैं इंडियन इंटेलिजेंस एजेंसीज के साथ, उनको इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अपने समधी जनाब जहांगीर सिद्दीकी साहब, जो अगेन किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, उनकी बहुत सी तारीफें मैं अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में कर चुका हूं। उनके करप्शन की, उनके गबन की, उनके पैसे खाने की, वो काफी मैं कर चुका हूं, जिसके ऊपर मुझे एक दफा कोर्ट का भी नोटिस आ गया था कि मत करो मत करो मत करो, तो नहीं किया, आज दोबारा करूंगा। अब कोर्ट भी देखेगा कि मैं जो बताऊंगा कि वो सही है कि गलत है। अगर गलत है तो मुझे प्लीज जेल में भेज दे, मुझे भेज दे जेल में, और जहांगीर सिद्दीकी से मैं सरेआम टेलीविजन पे ही माफी मांगूंगा। और अगर सही है तो प्लीज जिस आदमी ने अरबों रुपए के नुकसानात किए हैं उसको पसे ज़िंदा करें और उसको ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। बहरहाल जो उनकी इंटरनल इंक्वायरी हुई, उन्होंने कहा कि रॉ के एजेंट्स जो हैं या इंडियन इंटेलिजेंस के एजेंट्स जो हैं, उन्होंने मीर शकील और रहमान के कहने पे और जहांगीर सिद्दीकी के कहने पे खास तौर पे हिंदुस्तान टाइम्स के स्टाफ को उन्होंने ये स्टोरी प्लांट करवाई और उनके कहने पे ये स्टोरी लगवाई। अब मेरा सवाल इसमें यह है कि पहली बात मैं क्लियर कर दूं आज अपने नाजरीन को, बड़े लोगों को शक है, मुझसे पूछते हैं जी मैं बोल टीवी में नहीं जा रहा। खुद बोल टीवी वालों को यह शक था, मैं बोल टीवी नहीं जा रहा, मैं किसी और चैनल पे नहीं जा रहा। तो पहले तो इसको रिकॉर्ड को स्ट्रेट कर ले। हालांकि मुझे उन्होंने बहुत ज्यादा पैसों की ऑफर की, बट अल्हम्दुलिल्लाह मैं नहीं जा रहा। बोल टीवी जो है वो पाकिस्तान में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेके आ रहा है, तकरीबन 150 से 200 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट लेके आ रहा है। और इस तरह की स्टोरीज दे के आज के जमाने में जब पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आना क्या, यहां से हर आदमी अपना पैसा बाहर निकाल रहा है
اور یہ دیکھ کے صرف پاکستان جو ہے اور اس میں انویسٹمنٹس اور سرمایہ کاری جو ہے وہ بہت زیادہ حد تک ڈیمیج ہوتی ہیں. اس طرح کی پہلے بھی سٹوریز آئیں, ان کے بھی لنکیجز میں آپ کو بتاؤں گا وقتاً فوقتاً کہ وہ کیسے آئیں. اب جب انہوں نے یہ کہا کہ ہاں جی ہم نے مان لیا کہ یہ سٹوری صحیح نہیں ہے, سٹوری غلط ہے, تو جو کل میں نے آپ کو ایک کلیریفیکیشن نوٹ دکھایا, ہندوستان ٹائمز نے خود اپنی ایک سٹوری کا کلیریفیکیشن دی. انہوں نے کہا کہ ہمیں اطلاع مل گئی ہے, یہ سٹوری صحیح نہیں ہے, ہم اس کو فوری طور پہ ریموو کر رہے ہیں, اینڈ اینی انکنوینئنس ان دس ریگارڈ caused as a consequence is regretted. ہندوستان ٹائمز نے بحیثیت ایک ادارے کے بہت بڑا کام کیا, اور کوئی بھی جرنلسٹ یہ مانے گا کہ انہوں نے بہت کیریکٹر شو کیا وہاں پہ, کیونکہ اگر ان کو یہ پتا چلا کہ ان کی ایک سٹوری باؤنس کر رہی ہے یا اس کے پاس بیک کرنے کا ایویڈنس نہیں ہے, تو انہوں نے فوراً اس کو نہ صرف ریموو کیا بلکہ ایک معذرت بھی کر لی. لیکن ہمارے لیے یہاں پہ یہ ختم نہیں ہوتی کہ پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ, پاکستان کا سب سے سٹرونگ ادارہ میڈیا کا, جو ہر روز لوگوں کی کرپشن کو بے نقاب کرتا ہے اور جو ہر روز یہاں پہ بتاتا ہے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے, وہ خود جب اس کے متعلق شواہد ملنا شروع ہو جائیں کہ وہ پاکستان دشمن عناصر سے نہ صرف اس کے تعلقات ہیں بلکہ بہت گہرے تعلقات ہیں, اتنے گہرے کہ وہ ان کے کہنے پہ کچھ بھی کر دیتے ہیں, ان کا میڈیا تک استعمال ہو جاتا ہے ان کے کہنے پہ, تو یہ بات کہاں تک جا رہی ہے. پھر الزامات آ رہے ہیں کہ جی فنڈنگ ہو رہی ہے. مجھے نہیں پتا ان میں کتنی صداقت ہے کتنی سچائی ہے. کچھ فنڈنگ کا میں نے آپ کو بتایا کہ تقریباً کوئی $150 ملین, اف آئی ایم ناٹ رانگ, میں بالکل کیونکہ آف ہینڈ بتا رہا ہوں, اپنے نوٹس نہیں دیکھ کے بتا رہا, تو صرف برٹن سے آئی یہاں پہ ایک ہی گروپ کو. کون سا گروپ ہے وہ آپ بھی گیس کر لیں, میں بھی گیس کر لیتا ہوں. اور کیوں آئی, یعنی پاکستان میں ہو سکتا ہے کوئی اور اخبار اس قابل نہ ہو کہ اس کو دیا جائے, لیکن یہاں پہ ایک مخصوص اس کے تحت آ رہی ہے. پھر پریزیڈنٹ اوباما نے خاص طور پہ کہا کہ جناب ہم پاکستانی میڈیا کو $50 ملین دے رہے ہیں تاکہ وہ امریکہ کا امیج پاکستان میں صحیح کریں. یہ کس کس مد میں آیا؟ رشین ٹیلی ویژن نے اس کے اوپر ایک بڑی ڈیٹیل رپورٹ دی, لیکن رشین ٹیلی ویژن نے جب یہ رپورٹ دی تو وہ صرف ایک ہی چینل کے لوگوز دکھا رہے, ایک ہی چینل کی اپنا پروگرامز دکھا رہے. میں آپ کو ذرا ایک دفعہ دوبارہ ریفریش کر دیتا ہوں, کلپ ذرا دیکھ لیں. پلیز واچ دس رشین ٹی وی. President Obama has announced his plans to pledge $50 million to the Pakistani media. The aim being to reverse anti-American sentiments and raise awareness of U.S.-funded projects meant to better the quality of life for every Pakistani. ذکر کرتے ہیں یہ ایک ہی مخصوص چینل کی فوٹیج دکھا رہے ہیں, تصویریں دکھا رہے ہیں, یہ میڈیا کی نہیں دکھا رہے, دیگر چینلز کی نہیں دکھا رہے. اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ وہ کون سا چینل ہے اور کیا وجوہات ہیں کہ اس کو یہاں پہ اتنا دیا جا رہا ہے. پھر میرے اوپر کورٹ نوٹسز آئے, میرے اوپر اریسٹ وارنٹس آئے, اس وجہ سے کہ امن کی آشا کو میں نے کرٹیسائز کیا, اور میرا صرف جو تھیسز ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان کے آرٹسٹ سر آنکھوں پہ وہ بہت اچھے ہیں, ہندوستان کے کلاکار بہت قابل ہیں, ہم ان کی عزت کرتے ہیں, لیکن پاکستانی جو آرٹسٹ ہیں, پاکستانی فنکار ہیں, پاکستانی ٹیکنیشین ہیں, پاکستانی ڈرامہ میکرز ہیں, یا ایسے لوگ ہنرمند ہیں, ان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا اور ان کو بھی ان کا جائز حق ملنا چاہیے. آج میرے پاس یہ اب تفصیلات آ گئی ہیں جو میں آج نہیں آپ کو دوں گا, یہ میں صرف آپ کو ریفرنس کے طور پہ دے رہا ہوں کہ بیشتر ہندوستانی فلمیں جو یہاں پہ یہ مخصوص چینل چلواتا رہا, گانے چلواتا رہا, ان کے یہاں پہ چیزیں چلواتا رہا, ان کے ایفیڈیوٹس اور ان کے جو رائٹ آف پروڈکشنز تھے وہ فیک تھے, وہ غلط بنوائے گئے اور وہ منسٹریوں میں دیے گئے کہ جو آپ کے قوانین کے مطابق پورے اترتے تھے, لیکن ایکچولی پیچھے سے وہ صحیح نہیں تھے. تو واٹ از گوئنگ آن, اور ایسا کیوں ہو رہا تھا, اور یہ تو میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن اس فلم میں جو مرکزی کردار ایک سامنے آ رہا تھا وہ جہانگیر صدیقی کا آ رہا ہے. جہانگیر صدیقی وہ شخص ہے جو میر شکیل الرحمان کے کہنے پہ انہوں نے بڑے بڑے کام کیے, کچھ لوگوں نے بڑے کاری الزامات ان کے اوپر لگائے, اور کچھ ان کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے تو 14-15 سال سے اریسٹ وارنٹس ہیں, سپریم کورٹ کے آرڈرز ہیں, لیکن صرف میر شکیل الرحمان سے رشتہ داری کی وجہ سے یہ بچے ہوئے ہیں. آج مجھے جوائن کر رہے ہیں عقیل کریم ڈیڈی, چیئرمین ہے AKD گروپ کے. مجھے جوائن کر رہے ہیں غنی عثمان, چیئرمین ہے غنی عثمان سیکیورٹیز کے, جو پارٹنر رہے ہیں 35-40 سال جہانگیر صدیقی کے, اور یہ آپ کو بتائیں گے کس طرح جہانگیر صدیقی نے خود اپنی سگی بہن سلطانہ صدیقی کا چینل ہم ٹی وی
اس کا ایک ہاسٹائل ٹیک اوور کرنے کی کوشش کی میر شکیل الرحمان کے کہنے پہ اور ان کے لیے. اور باقی چینلز کے ساتھ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے. مجھے جوائن کر رہے ہیں امریکہ سے محمد علی, خاص طور پہ فارمر چیئرمین ہے سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے, اور ان کے وہ لیٹرز جو انہوں نے میاں محمد نواز شریف کو ایز پرائم منسٹر آف پاکستان لکھے, اور اس میں انہوں نے کہا کہ میر شکیل الرحمان نے ان کو مار دینے کی دھمکیاں دیں اور ان کو نوکری سے نکالنے کی دھمکیاں دیں, اس لیے کہ وہ میاں منشا کی آئی پی پیز اور جہانگیر صدیقی کی باتیں نہیں مان رہے تھے. اور ان کا کہنا ہے کہ میر شکیل الرحمان ایسی اور بھی بہت کچھ کر چکے ہیں, وہ بھی آج آپ کو بتائیں گے کیا ہے. آل آف دیٹ آفٹر اے شارٹ بریک. ٹیک اے بریک. جی ویلکم بیک فرام دا بریک. اور میں آپ کو دکھاؤں کہ جو کلیریفیکیشن ہندوستان ٹائمز کی تھی وہ میرے ہاتھ میں پڑی ہے, اور جس کی وجہ سے انہوں نے اس سٹوری کو ریموو کیا ویری کوئکلی. میں نے ذرا 2-4 چھوٹے چھوٹے سوال کرنے ہیں. عقیل لیڈی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. آپ داؤد ابراہیم کے لیے کام کرتے ہیں, اس کے پیسے لیتے ہیں؟ اب یہاں مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں ایلیگیشن لگانے والے لوگ جو ہیں غلط کام کرتے ہیں, جب ان کے خلاف آواز اٹھاؤ. کس نے ایلیگیشن لگائی آپ پہ؟ اب یہ جو ابھی آپ کی جو نیوز میں نے دیکھی ہے, مجھے تو کل تک تو شاید کچھ تھوڑا سا اندازہ تھا, یہ دیکھیں آج تو مجھے یہ دیکھ کے یقین نہیں آ رہا کہ یہ اتنے گھٹیا لوگ ہیں. آپ پہ الزامات, آئی ایس آئی پہ الزامات, افواج پاکستان پہ الزامات, یعنی جو فوج روز قربانیاں دیتی ہے, اپنی جانوں کے نذرانے دیتی ہے اس ملک کو, اس دھرتی کو سیف گارڈ کرنے کے لیے, اس کے اوپر کیسے کیسے پروگرام ہوتے ہیں, مسنگ پرسن اور یہ پرسن. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں, آپ مبارکباد آپ کو دینی چاہیے کہ اتنا بڑا اسکینڈل آپ نے دکھایا. ہم تو یہ سمجھتے تھے یہ اسٹاک کے چور ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہمیں یہ نہیں پتا یہ ملک دشمن ہے. میں کہتا ہوں اب تو ہمیں ان کے خلاف جہاد اعلان کرنا چاہیے, کیونکہ یہ تو اب کسی صورت میں ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے. جب یہ ملک کے خلاف کام کر رہے ہیں تو یہ کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ یہ انڈین انٹیلیجنس ایجنسیوں سے رابطے کیسے ہو گئے میر صاحب کے؟ مجھے تو یقین سمجھ نہیں آ رہا. اتنے مطلب میر خلیل الرحمان نے اتنی خدمات ان کی تھی, تو کیا انہوں نے بڑے نیک آدمی تھے, بڑے آدمی تھے, کس راستے پہ جا رہے ہیں؟ یہ اس راستے پہ میرا خیال ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جہانگیر صدیقی کے مارکیٹ کے حوالے سے ایک چھوڑو دوسرا اسکینڈل, دوسرا چھوڑو تیسرا, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ان کے راستے پہ تو نہیں چل پڑے. مجھے تو دکھ ہو رہا ہے, یقین نہیں آ رہا ہے کہ یہ کس راستے پہ جا رہے ہیں. یہ اس ملک کے خلاف ہمیں سب کچھ گیا, اتنی عزت دی, ان کو امپائر بنا دی, میڈیا ٹائکون بن گئے, تو کیا یہ اس کام کے لیے؟ کیا یہ صحیح ہے کہ پاکستان میں میڈیا بلیک میلنگ کر رہا ہے؟ میں پہلے یقین نہیں کرتا تھا, لیکن پچھلے دنوں جو کچھ میرے ساتھ ہوا, وہ چیزوں کو دیکھتے ہوئے میرا یہ خیال ہے کہ شاید اب اس خبر کے بارے میں ماننا ہی پڑے گا, کیونکہ نہ ماننا ٹھیک نہیں ہے, جھوٹ بولنا گناہ ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ مجھے صرف یہ کوئی بتایا آ کے کہ میرے خلاف اچانک اتنی خبریں کیوں لگ گئی. پچھلے 57 سال کی میری عمر ہے, میں نے کبھی زندگی میں میرے خلاف کوئی خبر نہیں لگی, اور پچھلے 1 سال میں صرف ایک میڈیا ٹائکون میر شکیل صاحب کی میں نے بات نہیں مانی. نہیں اس لیے مانی کہ میں کوئی ناجائز کام نہیں کرنا چاہتا تھا, میرا اپنا پورا کیریئر ہے. میں کہتا ہوں کوئی آ کے میر شکیل صاحب ناجائز کام کرتے ہیں؟ مطلب انہوں نے اپنے لیے کچھ نہیں کہا تھا, اپنے سمجھی کے حوالے سے. نہیں تو ناجائز کا کہ جو کام انہوں نے کہا تھا وہ کسی صورت میں بھی ہمارے لیے قابل قبول نہیں. ہم کہتے ہیں کہ غلط کام اگر ہم بھی کریں تو ہمیں, آپ کو تو غلط کام کہنے کا مطلب آپ کو کہا کہ وزن کم کر لو عقیل بھائی اپنا, تو وہ ناجائز ہو جائے گا. دیکھیں, وزن کم کرنے والی بھی کسی زمانے میں بات کرتے تھے, وہ کرتی تھیں, کرتے تھے, تھی نہیں. لیکن اچانک رویہ جو چینج ہوا ہے, اللہ تعالیٰ. بھابھی اس وقت ڈرامہ دیکھ رہی ہیں, کچھ نہیں بولیں گی, آپ کو فکر نہ کریں. میں آپ کو صرف ایک بات بتا دوں کہ میں سچ کہہ رہا ہوں کہ جو رویہ ان کا چینج ہوا مجھے یقین نہیں آ رہا. میں یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ ان کے چہرے اس طرح کے ہیں.
جس طرح خبریں لگوائی گئی میں تو سمجھ ہی نہیں سکتا کہ جس کام کو میری شیئر ہولڈنگ ہے نیا نازم آباد میں, وہ کینسر اورینٹڈ پروجیکٹ بنا دیا یار. میں کہتا ہوں اگر کراچی کے اس پروجیکٹ کو دیکھا جائے تو لوگ آ کے دیکھ کے پریشان ہو کے کہ کیا یہ صحیح ہے کہ یہاں پہ ایک ہیومینیٹیرین گراؤنڈز پہ کام کرنے والی این جی او جو ہے وہ کمرشل بیسس پہ کام بھی کر رہی ہے؟ میرا تو خیال ہے کہ میں 100% شیور ہوں کہ یہ اسی ٹائپ کے راستے پہ چل رہے ہیں. اچھا, یہ ایف بی آر کی ایک آپ رپورٹ دیکھ لیں اور پھر مجھے بتائیے گا. اتنی دیر میں آپ کو بتاتا ہوں. میرے ساتھ امریکہ سے جوائن کر رہے ہیں محمد علی, فارمر چیئرمین سیکورٹی ایکسچینج کمیشن کے. محمد علی صاحب السلام علیکم. السلام بشیر صاحب. ذرا سا اونچا بولیں گے علی صاحب. اچھا جی, وعلیکم السلام بشیر صاحب. جی آپ کیسے؟ محمد علی صاحب, جولائی 15, 2013 کو آپ نے میاں محمد نواز شریف کو ایک خط لکھا, پرائیویٹ اینڈ کانفیڈینشیل. وہ خط میرے ہاتھ لگ گیا ہوا, یہ میرے ہاتھ میں ہے. آپ تو امریکہ میں ہیں, میں پاکستان میں ہوں, خط میرے پاس ہے. اور وہ خط میں پیج 2 پہ جا رہا ہوں. آپ نے کہا, میں تھوڑا سا آپ کو پڑھ رہا ہوں کہ اینڈ تھرڈ پیراگراف, ہاؤ ایور the pressure tactics, harassment and blackmailing never stopped in relation to cases involving Jahangir Siddiqui group from Mr. Jahangir Siddiqui and his close relative Mir Shakil Rahman, owner of the most powerful media empire in the country. The primary case in question was a criminal complaint of Asgard 9, in which various companies of JS Group had manipulated the share price. But a serious allegation hai. The investigation was closed in 2009, but no criminal complaint filed till time of my joining SECP. Uske baad aapne ek aur jagah likha, page 3 of 5, paragraph 3. However, Mir Shakil Rahman continued to threaten me that he would tarnish my reputation and image in the media and that he would use his influence in the law enforcement agencies against me. Submission of misleading information to NAB in Agra case, trying to falsely implicate me, and SECP commissioner responsible for filing the ANL case by an employee of the SECP who is also suspected to be close to this group is just one example. اور آپ نے پھر آگے لکھا کہ I may have never written this letter if these people would have stopped their harassment, but even after my departure from SECP, they are continuously planting false news in the media against me and fearing that my return to SECP may lead them to face a tough and honest regulator once again. یہ پہلے تو مجھے بتائیں, جو خط میرے ہاتھ میں ہے محمد علی صاحب, یہ کیا خط صحیح ہے, فورجری ہے, کہ آپ نے لکھا تھا؟ یہ نہیں, میں نے لکھا ہے بالکل جولائی کے اندر. اور مبشر صاحب تو اپروو ہو گیا ہے نا کہ جولائی کا لیٹر لکھا ہوا ہے, نومبر میں, آلموسٹ نومبر آنے والا ہے. اینڈ وی ہیو سین کہ میڈیا کے اندر کتنی غلط خبریں آئی ہیں. میرے ریموول سے ایک دن پہلے جیو پر سارا دن چلائی گئی ایک نیوز کہ ایف بی آر کے اندر کسی کمپنی کے اندر میری پارٹنرشپ ہے, اس کا آرڈر آ چکا ہے کہ میری کوئی اسٹیک نہیں تھا. پھر ایک نیوز آئی نیوز اور جنگ میں کہ ایف بی آر کو انکوائری کر رہا ہے, کوئی انکوائری نہیں ہوئی ہے. اوگرا کیس کے اندر مجھے نہیں پتا کہ کون سی انکوائری ہے, مجھے نیب نے ایک بار بلایا اسسٹ کرنے کے لیے. آپ اسے نا یہ ایک منٹ ٹھہرے, یہ اتنی پڑھی لکھی باتیں نہ کریں. میرے کیلکولیٹر میں تو اتنے ڈیجٹس بھی نہیں آتے جتنی آپ اور عقیل ڈیڈی باتیں کرتے ہیں اور فگرز بتاتے ہیں, اتنے بلین اتنے بلین. مجھے موٹا موٹا حساب بتائیں کہ جہانگیر صدیقی کے لیے کیا میر شکیل الرحمان نے آپ کو دھمکیاں دیں؟ جی, یہ تو میرے لیٹر میں کلیئر لکھا ہوا ہے کہ مجھے بہت بار کہا گیا کہ یہ کیس فائل نہ کرو. یہ کیس 2009 سے پینڈنگ تھا اور میرے زمانے میں یعنی آپ مجھے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ میر شکیل الرحمان جو اس ملک کے اتنے بڑے معتبر آدمی ہیں, پاکستان کا سب سے بڑا میڈیا گروپ کے وہ روح رواں ہیں اور ان کی بڑی عزت بھی ہے, وہ غلط کاموں کے لیے آپ کو پریشرائز کرتے رہے جس سے پیسے بنائے جا سکتے تھے؟ یہ آپ کہہ رہے ہیں مجھے؟ میں پینڈو آدمی ہوں, مجھے ذرا کھل کے بتائیں. مجھے یہ فگر چھوڑ دیں کہ اتنا شیئر تو اتنا گر گیا تو اتنا ٹوٹ گیا. اتنا جنرل اسٹیٹمنٹ تو میں نے نہیں لکھا. ویری اسپیسیفکلی مجھے جو سمجھ میں آ رہا ہے میں اس کا بات کر رہا ہوں. ایک جو کیس تھا ایسگارڈ 9 کا, اس کے لیے مجھے کہا گیا کہ یہ کیس آپ فائل نہ کریں. یہ کیس 5 سال سے کیوں کہا گیا؟ آپ ایک سرکاری اہلکار ہیں کہ آپ ان کے گروپ کے ملازم ہیں؟ نہیں جی, ہم نے تو فائل کیا. اب دیکھیں یہ 5 سال سے پینڈنگ تھا, ہم سے پہلے 2 کمیشن اپروو کر چکے تھے, کسی نے فائل نہیں کیا. کیا آپ نے کبھی اس وقت یہ رپورٹ کیا کہ آپ کو پریشرائز کیا جا رہا ہے میڈیا کے گروپ کی طرف سے؟ سر, رپورٹ کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ میں نے تو ان کی سننی نہیں تھی.
थी ना, हमने तो वो काम किया जो सही था। तो जिसने जितना प्रेशर डाला मेरे टेन्योर के अंदर, हमने तो हमेशा सही चीज की, और तो प्रूव हो चुका है कि हमने केस फाइल किया और अब उस केस को रोक दिया गया है। आज एससीसीपी को फॉलो अप करना चाहिए उस केस के ऊपर। तो जनरली तो खैर कोई थ्रेटन वगैरह नहीं था, इस केस से रिलेटेड था कि ये केस आप फाइल ना करें, बट वी वेंट अहेड एंड वी फाइल्ड व्हाट वाज राइट। एक मिनट मोहम्मद अली साहब, अच्छा मुझे यहाँ पे ये लग रहा है, प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, मोटा मोटा मैं हिसाब में बता रहा हूँ, जैसे हम पंजाबी में कहते हैं जट दा हिसाब, मैं वो हिसाब आपसे कर रहा हूँ। मुझे ना मेमनी आती ना गुजराती, वैसे मैं आपकी बातें समझ लेता हूँ और खूब समझता हूँ। मुझे यानी हो ये रहा है कि पाकिस्तानी कंपनीज जो हैं उनको या तो अपने लिए इस्तेमाल किया जा रहा है अपना इन्फ्लुएंस यूज करके, और जहां पे वो इंडियन कंपनीज के आगे कंपटीशन दे सकती हैं उनको मारा जा रहा है और इंडियंस को इलीगली प्रमोट किया जा रहा है। क्या ये सही है? फिलहाल तो यही दिख रहा है सारा, इसमें तो कोई मतलब है ही नहीं। अब तो जो चीजें सामने आ रही हैं इससे तो हर चीज ओपन हो रही है कि एक रेगुलेटर को यार थ्रेटन किया जा रहा है, तो रेगुलेटर को अगर आप थ्रेटन करोगे तो फिर रह क्या गया? मुझे समझ में ये नहीं आ रही है कि क्या प्राइम मिनिस्टर साहब को तो इसके ऊपर फौरन एक्शन लेना चाहिए। अगर ये लेटर प्राइम मिनिस्टर को लिखा गया है तो मेरा तो ख्याल है कि प्राइम मिनिस्टर को इनको पहली फुर्सत में बुलाना चाहिए एक्शन। और अगर ये 4 प्राइम मिनिस्टर तो एक्शन ले नहीं सके, 4 बिलियन के सेल्स टैक्स इवेजन। रेगुलेटर बहुत बड़ी बात होती है। सेल्स टैक्स की इवेजन है। देखिए सेल टैक्स की मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन मैं इस लेटर की बात कर रहा हूं जो अभी आपने पढ़ के सुनाया। ये बड़ी सीरियस एलिगेशन है, और अगर इसको प्राइम मिनिस्टर को लेटर लिखा गया है तो ये जाहिर बात है कि प्राइम मिनिस्टर पे इनको ट्रस्ट था, उन्होंने लेटर लिखा, तो ये अगर प्राइम मिनिस्टर की तो पहली जॉब बनती है कि इसको सीरियसली इंक्वायरी करवाएं, और अगर ये एलिगेशन सही है तो मेरा तो ख्याल है कि ये तो इसके ऊपर तो बहुत बड़ा एक्शन हो सकता है। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन गवर्नमेंट का पार्ट नहीं है, ये इंडिपेंडेंट इदारा है, और इसके ऊपर अप्रोच करना ये तो बड़ा सीरियस एलिगेशन है। मेरा तो ख्याल है कि ये तो गनी साहब, आप कितने 35 साल पार्टनर है जहांगीर सिद्दीकी के? 40 साल? 35 या 40 और हम टीवी होल्डर सुल्ताना सिद्दीकी साहिबा के साथ। सुल्ताना 100% हमारी बड़ी काबिल 100% हम टीवी में हम स्पॉन्सर शेयर होल्डर हैं। बाय द वे मैं उनका बड़ा, मैं आपको पता है, इज्जत करता हूँ। उन्होंने बड़ी लुकमान मेहनत से साहब, सारी उम्र काम किया, बड़ी इज्जत से काम किया। हम टीवी में मैं स्पॉन्सर शेयर होल्डर हूँ। सुल्तान तो पहली बात तो यह है कि मैं हम की बुराई नहीं सुनूंगा कोई भी, क्योंकि वो आप समझे मेरा चैनल है। दूसरी बात यह है, मुझे सिर्फ ये बताएं क्या ये सही है कि जहांगीर सिद्दीकी उसमें माइनर शेयर होल्डर थे और उन्होंने अपनी सगी बहन के ऊपर पर्चे कटवा दिए और वो एंटरटेनमेंट चैनल उठा के मीर शकील रहमान को दे रहे थे? देखिए, इन्होंने हमें ब्लैकमेल करने की कोशिश की अलाहाबाद शुगर मिल में, और हम टीवी। अच्छा, आपको एक मिनट ठहरे, आपको कैसे ब्लैकमेल किया? को आपके साथ लड़की का केस दिखाना था, को कमरे में दिखाना था, को और खर्चा दिखाना था, ब्लैकमेल कैसे करना था? ब्लैकमेल देखो, इन्होंने पहले हमारी इनकी सिस्टम ही थी 25 साल से ब्लैकमेल करना। फर्स्ट स्टेज पे इन्होंने लिबर्टी मिल को ब्लैक किया, सेली को ब्लैकमेल किया, डाडेक्स को ब्लैकमेल किया, ANL वालों को ब्लैकमेल किया, अब आखिरी स्टेज पे ये आके सिंगर वालों को ब्लैकमेल कर रहे हैं, और अब हम टीवी और अलाहाबाद शुगर मिल को ब्लैकमेल कर रहे हैं। हालांकि मेरे वो 40 साल साथी है और हमने साथ मिलकर क्या क्या किया है आज मैं बताऊंगा, तो उसको दुनिया देखेगी कि हमने दोनों ने मिलकर क्या क्या किया है। क्या किया आपने? देखिए ना, हमने जो काम किए, इन्होंने PNSE में क्या किया, इन्होंने KSE में क्या किया, ये भी मैं आपको आने वाले कोई प्रोग्राम होगा वहां भी इन्होंने कमेटियां बनाई, कमेटियों के चेयरमैन बने, मशीनरी खरीदने गए, PNSE में जहाज खरीदने गए, और उसमें उन्होंने किकबैक क्या क्या ली, आप सुनेंगे तो आप ताज्जुब करेंगे कि उन्होंने क्या क्या किया। मैं सुन रहा हूं, बोले आप, बोले। देखिए, अब इनका वक्त आ गया है। अब ये सगे भाई जैसे दोस्त जो 40 साल के पार्टनर, और एक तरफ उनकी बहन और एक तरफ उनके बड़े भाई, कल परसों बड़े भाई की बेटी को उन्होंने नौकरी से निकलवा दिया कि भाई आप ये नहीं करोगे। बेटी को, जो मजहर सिद्दीकी साहब की बेटी को, जो जहांगीर सिद्दीकी इन्वेस्टमेंट में सर्विस करती थी, उन्हें नौकरी में से निकाल दिया कि मजहर साहब ये हमारा काम नहीं करते। तो वो तो समझ लो कि खतरनाक ब्लैकमेल हो गए। सगी बहन के ऊपर 4-5 पर्चे कटवाए। बहन के ऊपर नहीं, बहन के बेटे के ऊपर, मेरे ऊपर कल पर्चा कटवाया इनके जहांगीर सिद्दीकी दुरैत के ऊपर, सुनैद के ऊपर। दुरैत तो बहुत शरीफ आदमी, सुनैद के ऊपर कटवाया, मेरे ऊपर कटवाया, मेरे बेटे के ऊपर कटवाया, जिसकी आज मैं चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट से प्रोटेक्टिव बेल लेके आया। क्या कह रहे हैं ये मुझे नहीं समझ आ रही। हाजी गनी साहब ने पिछले दिनों एक ऑब्जेक्शन किया था, और ऑब्जेक्शन इनका बड़ा वैलिड था कि जहांगीर सिद्दीकी ने PICT की जो डील कराई थी
उस डील में 43 करोड़ रुपए का, PICT क्या है मुझे ये please? पाकिस्तान इंटरनेशनल कंटेनर टर्मिनल, अच्छा, इसके शेयर्स की डील कराई थी और उस पे 43 करोड़ रुपए बोनस अपने बेटे को दे दिया था, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी है। डील कराने वाली सिटी बैंक है और बोनस दे रहा है अपने बेटे को। तो इनका ऑब्जेक्शन लिया, और ऑब्जेक्शन करने के लिए जब ये मीटिंग में पहुंचे तो वह पुलिस। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि मेरे पास कुछ फॉरेनर्स ने भी आज कंप्लेंट्स भेजी, जिनमें GLG इमर्जिंग मार्केट्स फंड है, ये केमन आइलैंड का कंट्री ऑफ ओरिजिन, सैज कैपिटल मैनेजमेंट है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड की, ब्लू रिज लिमिटेड है यूनाइटेड स्टेट्स की, अमेरिका की, और पासपोर्ट ग्लोबल मास्टर है ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड्स की। इन सारों के डॉक्यूमेंट्स मेरे पास हैं। ये कहते हैं कि थ्रू दिस ग्रुप हमारे $150 मिलियन से ज्यादा खाए गए। ये मुझे और मेरे व्यूअर्स को आसान अल्फाज में समझाएंगे। मैं आपको ये बता दूं, ये है जहांगीर सिद्दीकी कंपनी लिमिटेड। अच्छा, इसके राइट इशू किए थे, राइट इशू हुए थे और सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने इनको अलाउ कर दिया कि राइट सिर्फ फॉरेनर्स को बेचा जाएगा, लोकल शेयर होल्डर वो राइट नहीं भरेंगे। उससे ये हुआ कि ये 475 रुपए में राइट इशू हुए और आज उस शेयर्स की प्राइस 8 रुपए है। कितने के इशू है? 475 रुपीज। मार्केट प्राइस 1000 रुपीज तक ये ले गए थ्रू मैनिपुलेशन। पूरी ACCB के पास रिपोर्ट है, गवर्नमेंट के इदारे इसमें बहुत पैसे लूज कर चुके हैं। इवन EFU जनरल इंश्योरेंस सबसे बड़ा लूजर है, उसकी बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है इसमें। लेकिन कोई आदमी तैयार नहीं है कि इनके ऊपर कोई इंक्वायरी की जाए। अरे मुझे ये बताएं, मैं थोड़ा सा चेंज कर रहा हूं। मुझे ये पता चला आपके एक अजीज दोस्त हैं, वो शामिल हैं इस चीज में। नाम मैं इसलिए नहीं ले रहा कि मेरे पास सर्कमस्टांशियल एविडेंस है, प्रूफ नहीं है, कि ₹2.5 का PIA का शेयर उन्होंने खरीदा, उसको मैनिपुलेट करके 11.5-12 रुपए तक पहुंचा दिया मार्केट में। अब वो डाउनवर्ड जॉबिंग कर रहे हैं और उसको वापस 3 रुपए पे ला रहे हैं, यानी बेच बेच के वो पैसे बना रहे हैं। फिर वो 3 रुपए का खरीदेंगे, फिर वो 10 रुपए से नीचे करेंगे। इस तरह PIA को प्राइवेटाइज करने के लिए जो उन्होंने पैसे डालने हैं वो PIA के ही शेयरों से मैनिपुलेशन से निकाल रहे हैं। क्या ये सही है? देखिए, मैं इसके अलावा से मुझे इंफॉर्मेशन नहीं है, होता है, मेरी नॉलेज नहीं है। होता है, ये पॉसिबल है। 2005 में हुआ, ये पहले 2000 में भी हुआ, हो चुका है। देखें क्या आपके अजीज दोस्त आरिफ हबीब, मियां मंशा, जहांगीर सिद्दीकी तीनों ने किया। मैं नाम मुझे सही, क्योंकि पुरानी बात, अब पुरानी बात है ना। आप आपकी उम्र को 300-400 साल है ना, आप तो फिरौन के जमाने के, आपको याद ही नहीं है भाई। भाई क्यों नहीं याद है? सच बोले अकील भाई, सच बोले, झूठ कभी नहीं बोले और नहीं बोले। अल्लाह ताला ना के ये कभी नहीं होगा, इंशाल्लाह झूठ नहीं बोलेंगे। मैं ये कहता हूँ, मेरा भाई भी अगर गलत काम करेगा, खुदा की कसम में कहूंगा, ये मेरा ईमान है और मैंने हक बात हमेशा की है। लेकिन आज जो खबर आपने दी है, मैं अब उस नतीजे पे पहुंच गया हूं कि हिंदुस्तान टाइम की खबर के बाद मुझे अब स्टॉक एक्सचेंज में जब क्राइसिस आते हैं, क्राइसिस आते नहीं है, क्राइसिस क्रिएट किए जाते हैं। जहांगीर सिद्दीकी कंपनी का राइट जो दिया गया था, उस जमाने में क्राइसिस क्रिएट किए गए थे। पाकिस्तान की मार्केट बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट थी, दुनिया में परफॉर्म कर रही थी, जिसके कॉर्पोरेट रिजल्ट अच्छे आ रहे थे कि अचानक सारी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ रही थी, इंडिया नहीं जा रही थी, और वो शेयर्स में अचानक मैनिपुलेशन होती है, जिसके प्रूफ है, लेकिन कोई इंक्वायरी करने वाला नहीं है। आज इस शेयर्स की इंक्वायरी करें। मैं अपने नाजरीन को सादा अल्फाज में बात समझाऊं जो अकील साहब कह रहे हैं, और अगर मैं गलत कहूं तो आप करेक्ट कर दीजिएगा, आपको हक है बीच में रोकने का। एक दिन था कि कुछ साल पहले पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जो थी $75 बिलियन की उसकी कैप थी, और जहां पे एक पॉइंट का मतलब हिस्स का था 25 करोड़ रुपए के शेयर्स, यानी एक पॉइंट अगर ऊपर जाता था 25 करोड़ रुपया बनते थे, या नीचे आता था 25 करोड़ रुपया लूज होते थे। और जितनी इन्वेस्टमेंट्स थी, फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स और MOUs जो थे, वो पाकिस्तान के साइन हो रहे थे। इनके कहने का मतलब है एक बड़ी खास प्लानिंग के साथ पाकिस्तान में फिसादात भी कराए गए। कराची में ये सारी अमन की गैर यानी अमन को भी गैर यकीनी बनाया गया, और ये टारगेट किलिंग्स और धमाके और खासतौर बिजनेस कम्युनिटी के अगवा बराए तावान वो किए गए, और स्टॉक मार्केट को बार बार मैनिपुलेट करके गिराया गया ताकि इंडियन स्टॉक मार्केट जो है रीजन में वो फ्लरिश करें। सही है कि गलत है? अब तो फिलहाल तो जो आज की खबर के बाद तो ये अब तो बयां हो गई हैं चीजें।
मैं समझता हूं हम इस लेवल तक सोच भी नहीं सकते थे। मेरे पास एक लेकिन और बड़ी ब्रेकिंग खबर है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि यार मेरे ये पास हमने क्यों इतनी नहीं ब्रेकिंग सोचा। खबर है कि अकील भाई अभी आपका वजन कम हो जाएगा 3 किलो बैठे बैठे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। टेक अ ब्रेक। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और धमाका मैंने आपको कहा था अकील भाई, धमाका मैंने व्यूअर्स आपको कहा था। मेरे पास बहुत साल पुराने मुख्तलिफ केसेस में जहांगीर सिद्दीकी के अरेस्ट वारंट्स हैं, और जहांगीर सिद्दीकी बचते रहे और इस केस में उनको रिप्राइव मिलती रही, जबकि मेरे पास ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की नोटेशन है कि इस केस के ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स की जाएं, लेकिन जितने हुकूमती इदारे थे उसके बाद उनको किसी ने डराया, किसी ने धमकाया, किसी ने खरीदा। जहांगीर सिद्दीकी आज भी इस सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के कंटेम्प्ट में यहां पे काम कर रहे हैं। ये धमाका तो है। अभी आपका रंग जो उड़ा है देख के, वो हबीब साहब को देख के उड़ा है, फॉर्मर डायरेक्टर कराची स्टॉक एक्सचेंज। ये करेंगे, और हबीब साहब जो हैं ये आज समझें आप अपने, मैं बकायदा, अगर आप मुझे माफ कर दें अगर मैं ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, अपनी कब्र से निकल के आए हैं यहाँ पे, ये जिहाद करके यहाँ तक पहुंचे इतनी जल्दी में, ठीक है ना। लेकिन इससे पहले कि मैं आप पे आऊं, मोहम्मद अली, बिफोर आई थैंक यू फॉर बीइंग विद अस, आपने कोई बात कहनी है यहाँ पे? ये बात यही कहनी है मुझे साहब कि काफी प्रोग्राम्स हो चुके हैं। आई थिंक देयर शुड बी सम रिकमेंडेशन कि कमेटी और कमीशन शुड बी सेट अप। इतनी सारी जो चीजें हैं इसको कोई देखे, लेकिन जब तक सिर्फ इंसाफ जो है वो सिर्फ पैसे से और पावर से मिलेगा तो कुछ नहीं होना। मीडिया में इतनी खबरें हैं, सब झूठी, कोई एक्शन नहीं हुआ। मैंने प्राइम मिनिस्टर को लेटर लिखा, कोई एक्शन नहीं हुआ। तो द मिनिमम विच शुड हैपन नाउ इज कि कमीशन शुड बी सेट अप और तमाम चीजों की इंक्वायरी होनी चाहिए। अदरवाइज ये प्रोग्राम्स होते रहेंगे, नथिंग विल कम आउट। दैट्स द ओनली थिंग आई वांटेड टू ऐड टू द प्रोग्राम। थैंक यू मोहम्मद अली फॉर बीइंग विद अस। हबीब साहब, कल ज़ैद हामिद थे हमारे प्रोग्राम में, उन्होंने ये कहा कि अगर ये सही है खबरें जो हिंदुस्तान टाइम्स ने की और इनकी इंटरनल इंक्वायरी की रिपोर्टें सही हैं, तो ये मीडिया वालों के ऊपर, बिलखसूस उनके प्यारे मीडिया वालों के ऊपर, ज़ैद हामिद को भी बड़े प्यारे हैं, वो अजीज हैं, उनके ऊपर फौजदारी नहीं गद्दारी के मुकदमे होने चाहिए। बिल्कुल सही बोला उन्होंने, क्योंकि ये मैनिपुलेटर आदमी है जहांगीर सिद्दीकी जो है वो, इसके जैसा मैनिपुलेटर कोई नहीं है। अपने आप को ये जिस तरीके से स्टॉक वाले बैठे हुए हैं ये बताएंगे आपको कि किस तरीके से वो पीछे रहकर मैनिपुलेशन करता है। इसके खिलाफ मेरा केस 1987 में हर जगह के ऊपर कोर्ट, अकील साहब ने कल जैसे कहा था, बिल्कुल सही कहा था कि कोर्ट को भी ये लोग गुमराह करते हैं, और क्योंकि जिसको लूटते हैं वो इतना कमजोर हो जाता है कि वो जाकर अपनी केस को अच्छे तरीके से प्लेड नहीं करता, क्योंकि जिसको लूट चुके होते हैं उसके पास तो इतना जोर होता नहीं है। इनके चेहरे की चमक होती है, उसकी चमक खत्म हो गई होती है। तो इसके बाद तो कोई भी किस्म का जो भी है वो झूठ बोले वो सच हो जाता है, जो सच बोले वो झूठ हो जाता है। मेरा केस आपके सामने 1987 से क्रिमिनल केस है जिसके ऊपर ये स्टे लेकर बैठे हुए हैं। 1988 के अंदर वारंट इशू हुए हैं जहांगीर सिद्दीकी के। मुझे अभी ये तो हो गए, मान लिया, मुझे इंडिविजुअल्स में दिलचस्पी नहीं है। मुझे इसमें दिलचस्पी नहीं है कि अकील डैडी ऊपर जाता है और मियां मंशा नहीं जाता, मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है इसमें, मेरा कोई फायदा नुकसान नहीं है उसमें। हाँ, पाकिस्तान को खास तौर पे जानबूझकर डैमेज किया जाता है और हिंदुस्तान को बनाया जाता है, मेरा वो प्रॉब्लम है। लेकिन आपकी जो प्रॉब्लम जो आप बात कर रहे हैं ना, आप ये देखें कि वो बात अचीव होती है। आप ये देखें कि पाकिस्तान में जो इन्वेस्टर आता है उसको तबाह किया जाता है। हबीब एक बहुत बड़ा नाम था पाकिस्तान मार्केट का, इससे बड़ा मार्केट में इन्वेस्टर नहीं था। और जो एक्सीडेंट इसके साथ हुआ है वो तो हम लोग तो भूल जाते हैं, हमें ये चीजें नहीं भूलनी चाहिए। लेकिन क्योंकि जो पिक्चर कल हमें दिखी है ना, पाकिस्तान का नुकसान है, वो पिक्चर अब हमें ये बता रही है कि ये लगता है कि ये तो बैकग्राउंड की एक साजिश थी जो हमारे मुल्क में थोपी जाती थी। हम टीवी पाकिस्तान का वो गालिबन वाहिद चैनल है, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, वाहिद टीवी चैनल है
جو اسٹاک میں لسٹڈ ہے, بالکل, اسٹاک ایکسچینج میں, بالکل. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا آڈٹ اور ان کا اکاؤنٹ بہت ہی پرفیکٹ ہے. بالکل, اس میں کوئی پیسہ نہ ادھر ہوگا نہ پیسہ ادھر ہوگا, بالکل کلیئر ہوگا. یعنی جو اس کے مالکان ان کا کیریکٹر اس میں نظر آتا ہے. اب اس کو میر شکیل نے ٹیک اوور کرنے کی کوشش کیوں کی؟ دیکھیں, ہم ٹی وی کے حوالے سے مجھے جو نالج ہے میں بتا سکتا ہوں. ایک دن مجھے کال آئی تھی سلطانہ آپا کی کہ بھائی ہمارا ڈسپیوٹ ہے میرے بھائی سے, ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایز اے آربیٹریٹر ہمیں جوائن کریں. میں نے کہا جب تک جہانگیر یا اس سائڈ سے مجھے نہیں کہا جائے گا میں نہیں آ سکتا. تو پھر وہاں سے بھی مجھے کہا گیا کہ آپ آ جائیں, تو میں ایز اے آربیٹریٹر پہنچ گیا. میں آربیٹریٹر تھا, عارف حبیب تھا. سوری, آپ یہ ڈاکٹر دانش کی طرح موقع تو نہ مارے, مجھے آواز ہی نہیں آ رہی. اچھا, عارف حبیب, عقیل ڈیڈی اور بشیر جان محمد. جب ہم آربیٹریٹر بنے تو ہم نے پہلے جہانگیر سے پوچھا کہ بھائی آپ کا ایشو کیا ہے اپنی بہن سے. تو اس نے بڑی لمبی چوڑی کہانی. بہن سے کبھی کسی آدمی کو ایشو ہوا ہے؟ بہن کے لیے تو لوگ جان دے دیتے ہیں. ایک بات سن لو, آپ نے کل کے پروگرام کے بعد جو باتیں بتا دی ہے اس کے بعد اب ختم ہو جاتی ہے نا. ملک ماں ہوتی ہے. بالکل ماں, تو بہن تو پھر ختم ہو گئی نا بھائی. جب ماں کو نہیں چھوڑا تو بہن کدھر آ گئی؟ یہ ملک ہماری ماں ہے, یہ ہمارا باپ ہے. اگر یہ ہے تو ہم ہیں, یہ نہیں ہے تو ہم نہیں ہیں. کوئی شک نہیں. اگر اس کے خلاف سازش کر سکتے ہیں تو پھر رہ کیا گیا اس ملک میں یار؟ تو یہ بہن تو کچھ بھی نہیں ہے. اب تو ہمیں افسوس بھی نہیں ہے, پہلے ہمیں افسوس ہو رہا تھا, 2 دن پہلے سوچ رہے تھے ہم, لیکن آج مجھے کوئی افسوس نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ٹھیک کر رہا تھا. اس نے یہ کہا کہ میری بہن فراڈ کرتی ہے کمپنی میں. میں نے کہا یار بات سنو, کل ہم کہیں گے کہ آپ اپنی کمپنی میں غلط کرتے ہو, آپ کا ایشو کیا ہے؟ اس نے کہا میرا ایشو یہ ہے کہ میں نے اپنے شیئرز یا تو یہ میرے خرید لے یا مجھے بیچ دے. تو میں نے کہا آپ چاہتے کیا؟ وہ بولا میں من میرا بول دیتا ہوں, یا تو میرے شیئر خرید لے یا مجھے بیچ دے. میں نے سلطانہ سے کہا آپ کے بھائی کی یہ خواہش ہے اور میرا خیال ہے کہ آپ کے آپس میں بہن بھائی میں جھگڑا نہیں ہونا چاہیے. غنی صاحب بیٹھے ہوئے تھے, سنید بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا آپ اپنے بھائی کی بات مان لو. سلطانہ نے کہا بھائی آپ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ بات جائز ہے تو مجھے کوئی حرج نہیں ہے, آپ ہماری طرف سے اوپن آفر ہے, آپ جا کے بتا دو. میں جہانگیر کے پاس گیا, میں نے کہا آپ کی سسٹر سے میں مینڈیٹ لے کے آیا ہوں, ٹھیک ہے آپ من میلا بول دو. جب میں نے اس کو بولا من میلا بول دو تو اس کی تو زمین نکل گئی پاؤں کے نیچے سے. وہ بولتا ہے میں من میلا کیسے بول دوں, مجھے کیا پتا کمپنی میں کیا ہے. تو میں نے کہا جب آفر دی تھی, جب آپ سوچتے, اب آپ بولتے ہو. پھر وہ اپنے بیٹے علی سے بات کرنے لگا کہ بیٹا ہمیں تو پہلے آڈٹ کرنا پڑے گا. تو عارف حبیب نے کہا یار چلو ٹھیک ہے, پاکستان کی ٹاپ 4 کمپنیاں ہیں, اس میں سے کسی ایک کو سلیکٹ کر لو. اس پہ بھی بھاگ گیا. وہ کہتا ہے نہیں میں تو فورینسک آڈٹ کروں گا, اور میں کروں گا, اور میں خود کروں گا, میرا بیٹا کرے گا اور داغیا کرے گا. میں نے کہا یار یہ تو انفیئر ہے یار, یہ تو غلط بات ہے. آپ یہ یہاں کوئی اور لسٹڈ کمپنی ہے, اور لسٹڈ کمپنی ہے جس کے ٹاپ کے ان کے کنسلٹنٹ ہوتے ہیں, ان کے آڈیٹرز ہوتے ہیں. میں نے کہا اس میں اس طرح نہیں ہوتا. شیئر ہولڈر کی ہر سال رپورٹ آتی ہے, رپورٹ میں پتا ہوتا ہے. سلطانہ بی بی نے اپنے خون سے یہ کمپنی بنائی ہے. اگر آپ سلطانہ کو ہٹا دو تو اس کی میں نے ان کی لائف میں اسٹرگل دیکھا ہے جو پی ٹی وی سے انہوں نے کیا ہے, اور اوپر آ کے اور کتنی انہوں نے عزت بنائی ہے اپنی, کتنی احترام سے عورت ہے. بالکل ہے. اور اس کے اوپر ایلیگیشن ڈالنا, میں سمجھتا ہوں کہ اتنی شرم کی بات ہے. میں تو یقین کرے میرا دل اتنا خراب ہوا, مجھے اس فیصلے میں جانے کے بعد میں اتنا دکھی ہوا ہوں. لیکن اس کا دکھ مجھے یہ ہو گیا کہ 2-3 ایکسیڈنٹ اوپر نیچے ہو گئے. ایک محمد علی والا, دوسرا یہ بین والا فیصلے میں پڑ گیا. اس کے بعد جو بمباری ہم پہ ہوئی ہے, اس کے بعد تو ہم لوگ بنکر کے اندر گھس گئے. یعنی سب کچھ انڈیا کے حوالے کیا جا رہا ہے. انٹرٹینمنٹ انڈسٹری اٹھا کے پوری انڈیا کو دینی ہے آپ نے کسی طرح سے. گانے آپ نے پہلے آڈیو دے دیا ان کو, آپ نے اسٹیج ڈرامے اپنے ختم کرائے ان کے خلاف برائی کر کر کے. آپ نے اپنی فلموں کی اتنی کمر توڑی, ان کی ایک پلان طریقے سے برائی کر کے, اچھی فلم کی بھی, کہ لوگ پاکستانی فلم سے بالکل متنفر ہو گئے جب تک یہ وار نہیں آئی. اس سے پہلے بول نہیں آئی. بول بھی بہت بڑا اس نے کام کیا یہاں پہ, حالانکہ وہ خود جیو نے اس کو ریلیز کیا تھا, لیکن وار نے تو آ کے یہ پروف کیا ہے کہ پاکستان کے امیج کو وار کی وجہ سے بڑا ہے. اور اس فلم نے میں سمجھتا ہوں وہ ریکارڈ توڑے گی کہ سارے, میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کسی اور جگہ پہ. میری انفارمیشن یہ ہے کہ 360 ملین
360 मिलियन इंडियन कंपनियों को मोबाइल फोनों की रिंग टोन्स के लिए कितने जालिम लोग हैं, इनको पता है मैं लाइव कर रहा हूं लेकिन फोन कर ही जा रहे हैं, किसी तरह मैं रोक दूं, किसी मैं फोन बंद कर दूं, अपना सुन के कहूं कि प्रोग्राम नहीं मैं कर रहा। भाई ये प्रोग्राम खरा सच की टीम ने फैसला किया है कि आपको हमारा प्रोग्राम टोटल बंद करना पड़ेगा, हम ये प्रोग्राम नहीं बंद करेंगे। खुद से मुझे बराए मेहरबानी फोन मत करें, ना मैंने सुनना है ना मैंने आपका असर लेना है। जी मेरा ये ख्याल है कि अभी मुझे आपने ये एफबीआर की रिपोर्ट दी है, मैं कह रहा हूं कि यार ये तो एक से एक चीज, ये तो हम परेशान। ये मेविस फाउंडेशन के बारे में लिखा हुआ है कि ये तो इलीगल काम में इन्वॉल्व है, अब ये तो एफबीआर की रिपोर्ट है। अब फाउंडेशन भी अगर गलत काम करे तो फिर तो मैं कहता हूँ ये बाकी तो यानी खैराती इदारा जो है खैरात के नाम पे कमर्शियल काम कर रहा है। अब आप बताएं कि ये रिपोर्ट भी आ गई है लेकिन इसका भी कुछ नहीं हुआ। तो इसका मतलब यह हुआ कि 2001 में एक शख्स आया, बड़ा उसने वावेला किया, उसने अदालतों में अपीलें भी की और पिटीशंस फाइल की। उसका नाम है इफ्तिखार शफी और उसने कहा मियां मंशा, जहांगीर सिद्दीकी, पीछे ये एक मीडिया ग्रुप, ये सारे जो है उसको फंसा रहे हैं, ये कर रहे हैं। आज तक उसकी हियरिंग नहीं हुई है एससीसीपी में। बिल्कुल ठीक है। तो क्या वो सही कह रहे हैं कि मंशा, मीर शकील, जहांगीर सिद्दीकी? यकीन अब आ रहा है कि मियां मकबूल साहब के साथ क्या हुआ, हबीब के साथ क्या हुआ, इफ्तिखार शफी के साथ क्या हुआ, फरीद के साथ क्या हुआ, आने वाले दिनों में जो स्कैंडल बनाए गए, जिस तरह धांधली से राइट इशू कराए गए, और ये फॉरेनर्स, ये तो पाकिस्तान का इमेज था, ये इन फॉरेनर्स को चीट किया गया जो हमारी मार्केट में आए थे। तो यहां तो मैं समझता हूं कि इनके ऊपर तो हमें ये कंप्लेंट जो आई, मैं समझता हूं गवर्नमेंट को सीरियसली इसको दूर कंप्लेंट करनी चाहिए, क्योंकि ये बहुत सीरियस इशू है कि आप किसी फॉरेनर्स को चीट करें। इस मुल्क में भाई पाकिस्तानियों को चीट कर रहे हैं, फॉरेनर्स कहां पे हैसियत होगी? क्यों जी? ये तो फॉरेनर को भी भाईजान एक सेकंड तरफ, फॉरेनर को अपने साथ मिलाकर चीटर बना देते हैं। कुछ लोगों को फॉरेन कंपनी यहां से बंद हो गई। बूट्स फार्मास्यूटिकल का मैं डायरेक्टर था, वो कंपनी ही बंद हो गई क्योंकि इन लोगों ने सारे के सारे इनके करतूत इतने सालों के बाद सामने आ गए, कंपनी भाग गई। अब जहांगीर सिद्दीकी एचएसबीसी को खरीद रहा है, मैंने सुना है। नहीं, पैसे दे दिए, ट्रांसफर अभी नहीं हुआ। मैं हिसाब निकाल रहा हूं कि पैसे दिए कैसे हैं और वो ट्रांजैक्शन कहां से आई। मैं तो शर्मिंदा अपने बच्चों के सामने होता हूं कि वो डील नहीं। कल इन्होंने एक नोटिस निकलवाई है, जहांगीर सिद्दीकी ने स्टॉक एक्सचेंज को लिखा है कि हमारा ड्यू डिलिजेंस कैंसिल हो गया और हमारी डील वो कैंसिल हो गई। आपको क्रेडिट देना चाहिए स्टेट बैंक को। स्टेट बैंक ने देखे एक अच्छे रेगुलेटर का पार्ट अदा किया। जब उसको ये पता चला कि ये कंपनी इलीगल काम कर रही है तो उसने उसको बैंक लेने की परमिशन नहीं दी। लेकिन जब से हमने देखा स्टेट बैंक ने ये काम किया, इसके बाद उनके खिलाफ खबरें लगनी शुरू हो गई। तो मुझे तो समझ ये नहीं आ रहा है कि बेचारा कोई आदमी अच्छा काम क्या न करे इस मुल्क में। कोई रेगुलेटर अगर स्ट्रिक्ट बनता है तो मैं आता हूं इस पे। अकील रेड्डी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अनीस साहब, थैंक यू वेरी मच। हबीब साहब, आप इतनी दूर से प्रोग्राम के दौरान चल के आए और ये अरेस्ट वारंट्स आपने दिखाए मुझे, और ये कोर्ट का, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, अल्लाह करे कि सुप्रीम कोर्ट के ये अहकामात भी, उनकी भी तामील हो जिस तरह बाकी अहकामात की तामील होनी चाहिए, बहरहाल जो कि नहीं की। मैं चलते चलते आपको सिर्फ दो बातें कहना चाहता हूं। एक बात जो मैंने कल कही थी, मुझे समझाने वाले बहुत है। देखें, मैं कोई बेवकूफ इंसान नहीं हूं। खरा सच की टीम में जितने लोग हैं वो कोई बेवकूफ नहीं है। हमें पता है हमारे साथ क्या हो सकता है, हमें पता है इसका रिएक्शन क्या हो सकता है, हमें पता है हमारी किस तरह जग हसाई की जा सकती है, हमें पता है हमें किस तरह से, हम नौकरी पेशा लोगों को किस तरह से नौकरियों से यानी बिल्कुल ही जकड़ा जा सकता है, हमारे पर कौन सी तोहमतें लगाई जा सकती हैं। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि पाकिस्तान की सर्वाइवल का मसला है। मैं कोई ऐसा फंडो नहीं हूं जो किसी के साथ भी जंग चाहता हो, ना उसको मैं सपोर्ट करता हूं ना प्रमोट करता हूं। लेकिन अगर पाकिस्तान के कारोबारी अफराद को, पाकिस्तान के हुनरमंदों को जानबूझकर मारा जाए और हिंदुस्तान के उन कारोबारी इदारों को यहां पे प्रमोट किया जाए जिनके राइट्स मेरे पास हों, या जिनके शेयर्स और हिस्सेस मेरे पास हों, या जिनके ऊपर मैंने किसी तरह पैसा बनाना हो डीलें करके, तो मैं उसके खिलाफ खड़ा हूं। मेरी पूरी टीम खड़ी है। और ये मैं आपको बताऊं कि मैं खत्म नहीं कर रहा यहां पे। ये खत्म कराने के लिए मेरा प्रोग्राम फिर से बंद करवाना पड़ेगा। आज भी, कल भी, हर रोज अब आपको मैं एक नई चीज दूंगा। मेरे पास बहुत तहलका आमेज चीजें भी हैं यहाँ पे।
پاکستان میں ہندوستانی فلمیں کس طرح غلط ایفیڈیوٹس دے کے چلائی جا رہی ہیں اور اس کا فائدہ کون کون اٹھا رہا ہے، یہ بھی آپ کو میں کل بتاؤں گا، اور دیگر اس گروپ سے حوالے سے کیا کیا واقع ہیں، اور ایک ویڈیو میں کوشش کر رہا ہوں انڈیا سے مجھے مل جائے، اگر وہ ویڈیو مل گئی تو کل بہت بڑا تہلکہ ہو جائے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔